खोजी टीवी की मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, तुर्क सदर ने यूनान को बड़ी धमकी दे दी है। बुरे रोम में कशीदगी अरूज पर है। फ्रांस ने अपने इत्तेहादी मुल्क यूनान की मदद के लिए राफेल त्यारों और जंगी हथियारों से लदा अपना जदीद तरीन बहरी बेड़ा बुरे रोम में उतार दिया है। तुर्की भी सख्त इकदामात करने की जुर्रत कर रहा है। क्या मुस्तकबिल करीब में ये कशीदगी जंग का रूप धार सकती है? तैयब उर्दगान ने यूनान को कौन सी बड़ी धमकी दी और दरपर्दा इसराइल के इस मामले को कैसे हवा दे रहा है? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम इन्हीं मौज़ूआत पर तफसीली बहस करेंगे, जबकि आपको पाकिस्तान, ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के हवाले से भी आगाही दी जाएगी। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवाज चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, हमने आपको चंद एक गुज़श्ता वीडियोस में बताया था कि तुर्की और यूनान के दरमियान बुहरे रोम में तेल और गैस के ज़खायर तलाश करने के हवाले से कशीदगी जारी है और अब की बार ये खबर सामने आई है कि इस कशीदगी में शदीद इजाफा हो चुका है और नौबत जंगी धमकियों तक आन पहुंची है। गुज़श्ता फ्रीकैन एक दूसरे के खिलाफ सख्त इक़दामात करते भी देखे गए और दिफाई माहिरीन एक बार फिर से आलमी दुनिया को खतरनाक जंगी खतरात से आगाह करने की कोशिश कर रहे हैं। चंद रोज कबल तुर्की के बहरी बेड़े पर यूनानी जंगी जहाजों ने हमला किया, जिसकी तस्दीक गुज़श्ता रोज तुर्की के सदर ने की। कुब्रस और यूनानी जजीरे क्रेटी के दरमियान समंदरी हदूद में तेल और गैस की तलाश करने वाले तुर्क जहाज पर यूनानी हमले के बाद से कशीदगी में होशरुबा इजाफा हो गया है। तुर्क सदर ने यूनान को खुले लफ्जों में खबरदार किया है कि अगर दोबारा इस किस्म की हरकत करने की कोशिश की गई तो यूनान को इस गलती की बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, क्योंकि तुर्क फौजें बिल्कुल तैयार हैं और किसी भी जवाबी कार्रवाई का हक रखती हैं। लिहाजा यूनानी हुकाम अपनी अफवाज को कंट्रोल में रखें। रजब तैयब उर्दगान साहब के इस दबंग ऐलान ने यूनानी हुकूमत को हिलाकर रख दिया है और यूनान ने खुफिया तौर पर अपने इत्तेहादियों से राब्ता करना शुरू कर दिया है ताकि अगर जंगी कैफियत पैदा होती हैं तो वो मदद ले सके। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, यहाँ आपको इस खबर से भी आगाही देना जरूरी है कि यूनान के देरीना इत्तेहादी और दोस्त मुल्क फ्रांस ने तुर्की के खिलाफ बड़ा कदम उठा लिया है। मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक फ्रांस ने यूनान के साथ इज़हारे यकजहती और इसकी मुआवनत के लिए अपने 2 राफेल त्यारे, चंद लड़ाका हेलीकॉप्टर्स और बहरी बेड़ा बुहरे रोम में उतार दिए हैं, जिससे खित्ते की सूरत हाल नया रुख इख्तियार करने लगी है। फ्रांस की तरफ से कहा गया है कि वो आर्जी तौर पर जज़ायर गरबुल हिंद यानी बुहरे रोम में अपनी मौजूदगी का दोबारा इजहार कर रहा है। इलाके में भेजे जाने वाले 2 राफेल त्यारे क्रेटी जजीरे पर कई दिन तक मुतय्यन रहेंगे, जबकि लड़ाका हेलीकॉप्टर्स बहरी बेड़े लाफाइटे को ज्वाइन करेंगे, जो कि यूनानी नेवी के साथ जंगी मशकों की गरज से पहले ही कब्रस में मौजूद है और मौजूदा सूरत हाल में फ्रांस का ये इकदाम जंग को हवा देने के मुतरादिफ है। एक गलती बड़े नुकसान का पेशखेमा साबित हो सकती है। एक इत्तला ये भी है कि तुर्की ने इस हफ्ते के अवाइल में यूनान के कास्टिलवायस जजीरे के पास मशरकी बहरे रोम में गैस के ज़खायर की तलाश के लिए अपना बहरी बेड़ा भेजा है, जिसके साथ बहुत सी छोटी कश्तियां भी थीं। इसके जवाब में यूनान ने उस इलाके में फौजी लश्कर से लैस अपना बहरी बेड़ा तैनात किया। यूनानी ज़राए इब्लाग के मुताबिक यूनानी बहरी बेड़े ने तुर्की के जहाज अरोक रेज के साथ चलने वाली एक कश्ती को टक्कर मारी थी और तुर्क सदर का हालिया बयान उसी के रद्द अमल में आया है। लेकिन तुर्क हुकाम कहते हैं कि यूनानी फौज ने तुर्की के बहरी बेड़े पर हमला करने की कोशिश की। दूसरी जानिब तुर्क वजीर खारजा ने यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक के आला नुमाइंदगान को मशरकी बहरे रोम में ताज़ा तरीन पेशरफ्त और इस हवाले से तुर्की के मौक़िफ़ पर मुश्तमिल खतूत भेज दिए हैं ताकि आलमी दुनिया को हकीकत का इल्म हो सके। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यहाँ आप पर एक और इंकिशाफ भी करते चलें कि अंदरूनी ज़राए से मौसूल होने वाली खबरों के मुताबिक इसराइल भी तुर्की के खिलाफ बड़ी जंगी तैयारियां कर रहा है, जबकि यूरोपीय यूनियन के ममालिक पर इसराइल की जानिब से दबाव डाला जा रहा है कि वो तुर्की से तिजारती ताल्लुकात ख़त्म करें और तुर्की मुखालिफ ब्लॉक में शामिल हो जाए, जबकि यूनान को मोहरा बनाकर तागूती ताकतों की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई जा रही है कि अगर तुर्की यूनान से जंग करता है तो यूनान को तमाम गैर मुस्लिम ममालिक की सपोर्ट हासिल रहेगी। यही वो वजूहात हैं जिनकी वजह से यूनान आए दिन तुर्की के खिलाफ बड़े इकदामात कर रहा है। इसराइली और अमरीकी शय पर यूनान तुर्की से पंगा ले रहा है, जो यकीनन पूरी दुनिया के लिए संगीन खतरा है। जबकि ये खबर भी मंजरेआम पर आ रही है
کہ ڈیل آف سینچری اور UAE سے امن معاہدے کے بعد اسرائیل نے ایران اور پاکستان کے خلاف بھی سازشیں رچانا شروع کر دی ہیں۔ گزشتہ روز UAE اور اسرائیل کے درمیان فلسطینی ریاست کے معاملے پر ایک معاہدہ طے ہوا، جس میں مسلم امہ کے جذبات کا گلا گھونٹ کر عرب حکمرانوں نے فلسطینی شہریوں کے حقوق کا سودا کیا ہے۔ UAE کے اس اقدام پر پوری مسلم امہ رنجیدہ ہے۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان امن معاہدے کا عمل میں آنا مشرق وسطی ہی نہیں بلکہ پوری عالمی صورتحال کے تناظر میں بلا شبہ غیر معمولی اہمیت کا حامل واقعہ ہے۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق دونوں ممالک اگلے ہفتے سفارت خانوں کا قیام، سرمایہ کاری، سیاحت، براہ راست پروازوں، سیکیورٹی، ٹیکنالوجی، توانائی، ثقافت اور دیگر شعبہ زندگی سے متعلق معاہدے کریں گے۔ اس پیش رفت میں صدر ٹرمپ نے کلیدی کردار ادا کیا، جس کی وضاحت مشترکہ اعلامیے میں یوں کی گئی کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو اور ابو ظبی کے ولی عہد اور متحدہ عرب امارات کے ڈپٹی سپریم کمانڈر شیخ محمد بن زید نے گزشتہ روز گفتگو کی، جس میں متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان مکمل تعلقات کے قیام پر اتفاق کیا گیا۔ معزز دوستو، اعلامیے میں مشرق وسطی کے لیے اسٹریٹجک ایجنڈا لانے کا بھی ذکر ہے اور صدر ٹرمپ نے یہ نوید بھی سنائی ہے کہ خطے میں اسرائیل اور دیگر مسلم عرب ملکوں کے مابین مزید سفارتی کامیابیاں متوقع ہیں، جبکہ اماراتی سفارت خانے نے فلسطینیوں کو یہ تسلی بھی دی ہے کہ UAE ہمیشہ ان کا مضبوط حمایتی رہے گا، لیکن یہ بات صرف مسلمانوں کو بے وقوف بنانے کی غرض سے کی گئی۔ پورا عرب اس وقت اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے، جو یقیناً ان کی تباہی کا سبب بنے گا۔ اسرائیل نواز سعودی عرب کے اندرونی حالات بھی اس وقت کشیدگی کا شکار ہیں اور انتشار بڑھتا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کے سابق ولی عہد محمد بن نائف اور موجودہ ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان ایک عرصے سے سر جنگ جاری ہے۔ یہ سر جنگ واشنگٹن تک جا پہنچی ہے اور دونوں شخصیات کے حامی حلقے امریکی حکمرانوں کی زیادہ سے زیادہ حمایت حاصل کرنے کی سر توڑ کوششوں میں مصروف ہیں۔ حال ہی میں سعودی عرب کے سابق ولی عہد محمد بن نائف کے مشیر سعد الجبری نے امریکی عدالت میں محمد بن سلمان کے خلاف مقدمہ دائر کیا ہے۔ اس مقدمے میں انہوں نے سعودی ولی عہد اور ان کے اعلیٰ سطحی مشیروں پر 2018 میں انہیں قتل کرنے کی کوشش کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ ایک تازہ رپورٹ کے مطابق محمد بن نائف کے خلاف عدالتی کارروائی کے بہت زیادہ امکانات پائے جاتے ہیں۔ اس بات سے سعودی عرب کے حکومتی نظام میں واشنگٹن کا کردار واضح ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب کے موجودہ اور سابق ولی عہدوں کے درمیان چپکلش اور سر جنگ کافی عرصے سے جاری ہے۔ تقریباً 2 ماہ پہلے سے سامنے آنے والی امریکی وزارت انصاف کی بعض دستاویزات سے ظاہر ہوتا ہے کہ سعودی دربار کے بعض شہزادے امریکی لابی تیار کرنے والی کمپنیوں تک رسائی کی کوشش میں مصروف ہیں، تاکہ اس طرح امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے اپنے خلاف انجام پانے والے ظالمانہ اقدامات سے آگاہ کر سکیں۔ ناظرین گرامی، ایک اہم خبر یہ ہے کہ سعودی ولی عہد نے $2 ملین کے معاہدے سے ایک فرم ملازمت پر رکھی ہے، جو کہ امریکہ میں لابنگ کے فرائض سر انجام دے رہی ہے، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان تعلقات کی بہتری کے لیے یہ فرم دن رات کام کرتی ہے۔ تخت و تاج کی اس جنگ نے سعودی عرب کی معیشت کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت سعودی عرب بڑی مشکلات کا شکار ہے، جبکہ پاکستان سے بھی سعودی عرب کے تعلقات سرد مہری کا شکار ہو چکے ہیں۔ کئی سالوں سے قائم سعودی عرب اور پاکستان کی دوستی کے حوالے سے مختلف قسم کی خبریں گردش کر رہی ہیں۔ کشمیر اور فلسطین کے معاملے پر سعودی عرب کے رویے نے پاکستان کو سعودی عرب سے دور کرنا شروع کر دیا ہے۔ مستقبل میں حالات کس جانب جائیں گے، اس حوالے سے کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ تاہم متحدہ عرب امارات سمیت سعودی عرب کے اسرائیل سے تعلقات مسلم امہ کو بڑا نقصان پہنچائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مسلم حکمرانوں کے درمیان اتحاد پیدا فرمائے اور اغیار کی سازشوں سے مسلم امہ کو بچائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔